उसने कहा, अराग़िबुन, क्या फिरने वाला है अंता, तू, अन आलिहती, मेरे इलाहों से, या इब्राहिम, ए इब्राहिम, लइन, अलबत्ता अगर, लम, ना, तन तही, तू बाज आया, लअर्जुमन्ना का, अलबत्ता मैं जरूर संसार कर दूंगा तुझे, वहजुरनी, और छोड़ दे मुझे, मलिया, लंबी मुद्दत तक। बाप ने कहा, इब्राहिम, क्या तू मेरे माबूदों से फिर गया है, अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे संसार कर दूंगा, बस तू हमेशा के लिए मुझसे अलग हो जा। काला, उसने कहा, सलामुन, सलाम हो, अलैका, आप पर, सअस्तग़फिरु, जरूर मैं बख्शिश मांगूंगा, लका, आपके लिए, रब्बी, अपने रब से, इन्नहु, बेशक वो, काना, है वो, बी, मुझ पर, हफिया, बड़ा मेहरबान। इब्राहिम ने कहा, सलाम है आपको, मैं अपने रब से दुआ करूंगा कि आपको मुआफ कर दे, मेरा रब मुझ पर बड़ा ही मेहरबान है। वा आतज़िलुकुम, और मैं छोड़ता हूँ तुम्हें, वमा, और जिन्हें, तदऊना, तुम पुकारते हो, मिन दूनी, सिवाय अल्लाही, अल्लाह के, वा अदऊ, और मैं पुकारता हूँ, रब्बी, अपने रब को, असा, उम्मीद है, अल्लाह के, ना, अकूना, मैं हूँगा, बिदुआई, पुकार कर, रब्बी, अपने रब को, शकिया, महरूम, बदनसीब। मैं आप लोगों को भी छोड़ता हूँ और उन हस्तियों को भी जिन्हें आप लोग खुदा को छोड़कर पुकारा करते हैं, मैं तो अपने रब ही को पुकारूंगा, उम्मीद है कि मैं अपने रब को पुकार के नामुराद ना रहूंगा। फलम्मा, तो जब, एतज़लहुम, उसने छोड़ दिया उन्हें, वमा, और जिनकी, याबुदूना, वो इबादत करते थे, मिन दूनी, सिवाय अल्लाही, अल्लाह के, वहबना, अता किए हमने, लहू, उसे, इसहाका, इसहाक, व याकूबा, और याकूब, व कुल्लन, और हर एक को, जअलना, बनाया हमने, नबिया, नबी। जब वो उन लोगों से और उनके माबूदाने गैर अल्लाह से जुदा हो गया तो हमने उसको इसहाक और याकूब जैसी औलाद दी और हर एक को नबी बनाया। वहबना, और अता किया हमने, लहुम, उन्हें, मिर रहमतिना, अपनी रहमत से, वजअलना, और कर दी हमने, लहुम, उनके लिए, लिसाना, जबान, नामवरी, सिद्किन, सच्चाई की, अलिया, बहुत बुलंद, और उनको अपनी रहमत से नवाजा और उनको सच्ची नामवरी अता की। वज़्कुर, और जिक्र कीजिए, फिल किताबी, किताब में, मूसा, मूसा का, इन्नहु, बेशक वो, काना, था वो, मुखलसन, खालिस किया हुआ, चुना हुआ, वकाना, और था वो, रसूलन, एक रसूल, नबिया, नबी। वनादैनाहु, और पुकारा हमने उसे, मिन जानिबी, जानिब से, अत्तूरी, तूर की, अलऐमनी, दाई, वकर्रबनाहु, और करीब कर लिया हमने उसे, नजिया, सरगोशी के लिए। और जिक्र करो इस किताब में मूसा का, वो एक चीदा शख्स था और रसूल नबी था, हमने उसको तूर के दाहनी जानिब से पुकारा और राज की गुफ्तगु से उसको तकर्रब बता किया। वहबना, और अता किया हमने, लहू, उसे, मिर रहमतिना, अपनी रहमत से, अखाहु, उसका भाई, हारूना, हारून, नबिया, नबी बनाकर। वज़्कुर, और जिक्र कीजिए, फिल किताबी, किताब में, इस्माइल, इस्माइल का, इन्नहु, बेशक वो, काना, था वो, सादिका, सच्चा, अलवादी, वादे का, वकाना, और था वो, रसूलन, एक रसूल, नबिया, नबी। और अपनी मेहरबानी से उसके भाई हारून को नबी बनाकर उसे मददगार के तौर पर दिया। और इस किताब में इस्माइल का जिक्र करो, वो वादे का सच्चा था और रसूल नबी था। वकाना, और था वो, या अमुरु, वो हुक्म देता, अहलहू, अपने घर वालों को, बिस्सलाती, नमाज का, वज़्ज़कती, और जकात का, वकाना, और था वो, इंद रब्बी ही, अपने रब के हाँ, मर्दिया, पसंदीदा। वज़्कुर, और जिक्र कीजिए, फिल किताबी, किताब में, इदरीस, इदरीस का, इन्नहु, बेशक वो,
کانا تھا وہ صدیقن صدیق نہایت سچا نبی یا نبی وہ اپنے گھر والوں کو نماز اور زکات کا حکم دیتا تھا اور اپنے رب کے نزدیک ایک پسندیدہ انسان تھا اور اس کتاب میں ادریس کا ذکر کرو وہ ایک راست باز انسان تھا اور ایک نبی تھا ورفعناہ اور بلند کیا ہم نے اسے مکانن مقام علیہ بلند پر اولائکا یہی لوگ ہیں الذین جو انعما انعام کیا اللہ نے علیہم ان پر من النبیین نبیوں میں سے من ذریتی اولاد میں سے آدم آدم کی وممن اور ان میں سے جنہیں حملنا سوار کیا ہم نے مع نوح ساتھ نوح کے ومن ذریتی اور اولاد میں سے ابراہیم ابراہیم و اسرائیل اور اسرائیل یعنی یعقوب کی وممن اور ان میں سے جنہیں ہدینا ہدایت دی ہم نے واجتبینا اور چن لیا ہم نے اذا جب تتلا پڑھی جاتی تھی علیہم ان پر آیات آیات الرحمن رحمان کی خرو وہ گر پڑتے تھے سجدن سجدہ کرتے ہوئے و بکیا اور روتے اور اسے ہم نے بلند مقام پر اٹھایا تھا یہ وہ پیغمبر ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا آدم کی اولاد میں سے اور ان لوگوں کی نسل سے جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی پر سوار کیا تھا اور ابراہیم کی نسل سے اور اسرائیل کی نسل سے اور یہ ان لوگوں میں سے تھے جن کو ہم نے ہدایت بخشی اور برگزیدہ کیا ان کا حال یہ تھا کہ جب رحمان کی آیات ان کو سنائی جاتی تو روتے ہوئے سجدے میں گر جاتے تھے فخلفا تو پیچھے آئے من بعدہم بعد ان کے خلف برے جانشین ادعو جنہوں نے ضائع کر دی الصلاۃ نماز واتبعو اور انہوں نے پیروی کی الشہوات خواہشات کی فسوف تو ان قریب یلقونا وہ جا ملیں گے غیا گمراہی یا ہلاکت کو الا سوائے من اس کے جو تابہ توبہ کرے وہ آمنا اور وہ ایمان لے آئے وہ عملا اور وہ عمل کرے صالحا نیک فاولائک تو یہی لوگ ہیں یدخلون وہ داخل ہوں گے الجنت جنت میں ولا اور نہ یظلمون وہ ظلم کیے جائیں گے شیئا کچھ بھی پھر ان کے بعد وہ ناخلف لوگ ان کے جانشین ہوئے جنہوں نے نماز کو ضائع کیا اور خواہشات نفس کی پیروی کی بس قریب ہے کہ وہ گمراہی کے انجام سے دوچار ہوں البتہ جو توبہ کر لیں اور ایمان لے آئیں اور نیک عملی اختیار کر لیں وہ جنت میں داخل ہوں گے اور ان کی ذرہ برابر حق تلفی نہ ہو